Welcome to Anna Story Tales. बहुत पुराने वक्तों की बात है। हिमालय के दामन में बसा एक खूबसूरत मुल्क अपनी हरियाली और अमन की वजह से मशहूर था। वहाँ का बादशाह सिकंदर एक बहुत इंसाफ पसंद हुक्मरान था, लेकिन इसे एक ही गम खाए जा रहा था कि इसकी कोई औलाद नहीं थी। बरसों की दुआओं के बाद अल्लाह ने इसे एक निहायत खूबसूरत बेटी से नवाजा, जिसका नाम शहजादी मेहरुन्निसा रखा गया। पूरे मुल्क में जश्न मनाया गया, लेकिन महल की दीवारों के पीछे एक काला दिल हसद की आग में जल रहा था। वो महल की खास नौकरानी बख्तू थी। बख्तू खुद मलका बनने के ख्वाब देखती थी और इसे लगता था कि इस बच्ची की पैदाइश ने इसके इक़्तिदार के तमाम रास्ते बंद कर दिए हैं। एक रात जब पूरा महल गहरी नींद में था, बख्तू ने एक खौफनाक मंसूबा बनाया। इसने चुपके से शहजादी को झूले से उठाया और एक स्याह चादर में छुपाकर शाही अस्तबल से घोड़ा लेकर निकल गई। इसका इरादा था कि वो बच्ची को खत्म कर देगी, लेकिन जब वो सल्तनत की सरहद पर वाक़या एक स्याह जंगल के करीब पहुंची, तो वो मासूम बच्ची की मुस्कुराहट देखकर इसके हाथ कांप गए। खौफ और गुनाह के एहसास के दरमियान इसने बच्ची को मारने की बजाय एक घनी झाड़ी के पीछे छोड़ दिया और खुद ये सोचकर भाग गई कि यहाँ कोई न कोई जंगली जानवर इसे अपना नवाला बना लेगा। इसी जंगल में एक बूढ़ा बब्बर शेर रहता था, जिसे जंगल के तमाम जानवर आतिश कहते थे। वो आम शेर नहीं था, बल्कि एक कदीम जादुई नस्ल से ताल्लुक़ रखता था, जिसकी आंखें मशल की तरह रोशन थीं। आतिश अपनी कुछार की तरफ जा रहा था कि इसे एक इंसानी बच्चे की रोने की आवाज़ आई। जब वो झाड़ी के पास पहुंचा, तो इसने देखा कि एक छोटी सी कली जैसी बच्ची हाथ पांव मार रही है। कुदरत का करिश्मा देखें कि इसके दिल में रहम आ गया। इसने बच्ची को उठाया और अपनी गार में ले आया और मेहरुन्निसा को अपनी पनाह में ले लिया। वक्त गुजरता गया और अब मेहरुन्निसा शेर की बेटी के नाम से जानी जाने लगी। वो इंसानों की तरह नहीं, बल्कि शेरों की तरह चाको चुबंद और निडर थी। इसकी परवरिश जादुई माहौल में हुई थी, इसलिए इसमें चंद अजीब ताकतें पैदा हो गई थीं। वो जानवरों की जुबान समझ सकती थी। इसकी आवाज़ में ऐसी गरज थी कि बड़े बड़े दरिंदे सहम जाते। वो हवा की रफ्तार से दौड़ सकती थी। इसका लिबास दरख्तों की छाल और फूलों से बना होता और इसके बाल कमर तक लंबे थे। वो शेरों के साथ शिकार करती और जंगल के चश्मों का ठंडा पानी पीती। इसे मालूम ही नहीं था कि वो किसी सल्तनत की वारिस है। दूसरी तरफ बादशाह और मलिका अपनी बेटी के गम में निढाल थे। बहुत बूढ़े और कमज़ोर हो चुके थे। बख्तावर ने झूठ बोल दिया था कि शहजादी को कोई जादूगर उठाकर ले गया है। बादशाह ने बरसों तक तलाश करवाई, लेकिन नाकामी हुई। वक्त ने बख्तू को बूढ़ा कर दिया था, लेकिन इसके दिल का खौफ अभी भी ख़त्म नहीं हुआ था। एक दिन शहजादी मेहरुन्निसा, जिसे अब जंगल के जानवर शेर की बेटी कहकर पुकारते थे, एक पहाड़ी पर बैठी थी। इसने देखा कि चंद शिकारी
ایک ہرن کا پیچھا کر رہے ہیں۔ وہ شکاری کوئی اور نہیں بلکہ گلستان کا جوان سپہ سالار اور اس کے ساتھی تھے۔ جب سپہ سالار نے ہرن پر تیر چلانا چاہا تو اچانک ایک بلند بانگ گرج سنائی دی۔ ایک لڑکی جس کی آنکھوں میں شیروں جیسی چاک تھی بجلی کی تیزی سے سامنے آئی اور تیر کو ہوا میں ہی پکڑ لیا۔ شکاری دنگ رہ گئے۔ انہوں نے ایسی خوبصورت لیکن ہیبت ناک لڑکی پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ تم کون ہو اور میرے جنگل میں کیوں خون بہا رہے ہو؟ مہرونسا نے انسانی زبان میں پوچھا۔ سپہ سالار اس کے روب سے متاثر ہوا اور اسے محل لے جانے کی کوشش کی، لیکن مہرونسا نے ایک اشارہ کیا اور درجنوں شیروں نے شکاریوں کو گھیر لیا۔ سپہ سالار سمجھ گیا کہ یہ کوئی عام لڑکی نہیں ہے۔ سپہ سالار نے واپس جا کر بادشاہ کو اس جنگل کی دیوی کے بارے میں بتایا۔ بادشاہ کے دل میں ایک امید جاگی۔ وہ خود اپنی فوج کے ساتھ سیاہ جنگل پہنچا۔ جب بادشاہ اور مہرونسا کا آمنا سامنا ہوا تو مہرونسا کے گلے میں موجود ایک پیدائشی نشان جو ایک سنہرے ستارے جیسا تھا چمکنے لگا۔ بادشاہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میری بیٹی، یہ تو وہی نشان ہے جو میری مہر کے پاس تھا۔ بختو جو بادشاہ کے ساتھ آئی تھی اسے دیکھ کر کانپنے لگی۔ اسے اپنی موت سامنے نظر آنے لگی۔ مہرونسا نے اپنی جادوئی بصیرت سے بختاور کے چہرے پہ چھپا خوف اور گناہ جان لیا۔ اس نے دھاڑ کر کہا، تم وہی ہو جس نے مجھے اندھیری رات میں تنہا چھوڑا تھا۔ بختو نے ڈر کے مارے سب سچ اگل دیا۔ بادشاہ نے اسے عمر قید کی سزا سنائی۔ اب مسئلہ مہرونسا کا تھا، جو محل کی عیش والی زندگی کی بجائے جنگل کی آزادی سے محبت کرتی تھی۔ مہرونسا نے اپنے باپ سے کہا، بابا، میں محل ضرور آؤں گی، لیکن میں ان شیروں کو نہیں چھوڑ سکتی جنہوں نے مجھے ماں باپ بن کر پالا۔ بادشاہ نے جنگل کے قریب ایک نیا قلعہ تعمیر کروایا۔ جہاں مہرونسا رہتی تھی وہ دن کو شہزادی ہوتی اور رات کو اپنے شیروں کے ساتھ جنگل کی رکھوالی کرتی۔ اسے لوگ آج بھی شیر کی بیٹی کہتے ہیں، جس نے ثابت کیا کہ رشتہ خون کا نہیں بلکہ احساس اور حفاظت کا ہوتا ہے۔